अस्सलाम वालेकुम। उर्दू मदारिस का मियार किस तरह से बढ़ाया जाए और लॉकडाउन में उर्दू असातिज़ा की ज़िम्मेदारियाँ, इन दो उन्वान के तहत उस्मानाबाद ज़िले के साहिब राय हजरात से कुछ राय मंगवाई गई थी। हम मशकूर हैं उन असातिज़ा इकराम का जिन्होंने अपनी राय से हमें नवाजा है। साथ ही जो हजरात किसी मसरूफियत की वजह से अपनी राय ना दे पाए, उनसे अदबन इल्तिमास है कि आइंदा जब भी उनसे मशवरे मंगवाए जाएंगे तो ज़रूर अपनी राय पेश करें। आइए देखते हैं क्या कहते हैं हमारे असातिज़ा। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रात, तालीम साल 9 कहर कोरोना की नज़र हो चुका है। दर्स व तदरीस का अमल तकरीबन मफलूज व मुतासिर हो चुका है। ऐसी हालत में ऑनलाइन तरीका इख्तियार किया गया है। ये तरीका कहाँ तक मौसर है कहा जाना मुश्किल है। खुसूसन उर्दू मदारिस में ज़ेर तालीम तलबा और तालिबात के सरपरस्तों की हालत इल्ला माशाअल्लाह है। तो जिस्म के खुश रंग लिबासों पे है नाजा, मैं रूह को मोहताज कफन देख रहा हूँ का मामला है। ऐसी हालत में बंदे की राय ये थी कि तकरीबन प्राइमरी बेस पर जो हमारे पास महाराष्ट्र तालीमी तरक्याती प्रोग्राम के तहत जादुई PTI है, उसके कार्ड्स अगर किसी तरह से बच्चों के घरों तक पहुँचाया जाए, आपस में शेयर करके वो खुद कफिलाना तौर पर उन कार्ड्स के जरिए कुछ सीख सकें, तो एक तरीका इसका बनाया जा सकता है। फिर रही बात हाई स्कूल लेवल के तलबा और तालिबात बाशऊर होते हैं, वैसे भी नए निसाब में मवाद से ज़्यादा मश्क पर जोर दिया गया है। वो पढ़कर बहुत सारा सबक का तजिया करके खुद से जो है तालीम हासिल कर सकते हैं। बस मुझे इतना समझ में आता है कि बच्चों को बावर कराया जाए, हाथों को पतवार करो, तूफानों पर वार करो, मल्लाहों का चक्कर छोड़ो, तैर के दरिया पार करो। इस तरह से उन्हें हिम्मत अफजाई का काम असातिज़ा इकराम करते रहें। गाहे माहे दरमियान में बच्चों की निगरानी करना हमारा काम है। वैसे भी पढ़ाना बंद ही हो चुका है, पढ़ने के लिए तरगीब दी जानी है। लिहाजा दुआ है कि जल्द से जल्द हालात मामूल पर आ जाएं। अल्लाह कहरे कोरोना से तमाम की हिफाजत नसीब फरमाए। शायद खिजां से शक्ल आया हो बहार की, कुछ मसलहत इसी में है परवरदिगार की। वस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर शहनाज वसीकर, जिला परिषद हाई स्कूल बेमिली। लॉकडाउन में असातिज़ा की जिम्मेदारी, इस उन्वान के तहत मैं अपने ख्यालात के इज़हार करने की जसारत कर रही हूँ, क्योंकि वक्त की कमी है और कम वक्त में मुझे अपने ख्यालात का इज़हार करना है। तो मैं बस आप सभी से ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, ये हमारे ज़िंदगी का बहुत अहम तरीन, मुश्किल तरीन जो है वक्त है, और लेकिन इसको फेस करना तो हम सबकी जिम्मेदारी है। भले हम लॉकडाउन हैं, लेकिन तालीम से दूर हम हमारे तालिब इल्मों को नहीं रख सकते। तो जहाँ तक हो सके हमें उन्हें तालीम की ओर लाना है, डिप्रेशन का शिकार न हो, इस बात का ख्याल रखते हुए तालीम के जज्बा उनमें पैदा करना ज़रूरी है। और इसके लिए जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से हम अपने एंड्रॉयड मोबाइल की मदद से, हमारे अपने PCs की मदद से बच्चों के लिए जदीद तरीन नए जो है वीडियोस बना सकते हैं। और हमारे सबके जो क्लास के ग्रुप्स हैं, वो ग्रुप पे हम शेयर कर सकते हैं। मैं तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगी कि एंड्रॉयड मोबाइल का इस्तेमाल करते हुए बेहतर से बेहतर यूट्यूब पे अगर आप सर्च करते हैं तो वहाँ पर PPTs किस तरह बनाना है, वीडियोस किस तरह बनाना है, शेयर किस तरह करना है, तमाम इंफॉर्मेशन वहाँ पर दी गई है। तो उस इंफॉर्मेशन की मदद से तुम खुद अपना स्टडी मटेरियल तैयार कर सकते हैं। तो अपने मज़ामीन को मद्देनजर रखते हुए असबाब वाइज जो है PPTs बनाइए, वीडियोस बनाइए और अपनी आवाज़ में जो आसान तरीके से बच्चों को बनाकर वो ग्रुप पे जो है शेयर कीजिए, जिससे बच्चे घर बैठे उनकी तालीम मुसलसल जारी रहेगी और पढ़ाई का जज्बा उनमें यूं ही कायम रहेगा। तो बस मैं यही इल्तिजा करती हूँ कि अपने इस जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से तालीम बराबर रखिए। भले मदारिस बंद है, लेकिन तालीम मुसलसल जारी है। तो आप सभी से ये उम्मीद करती हूँ और ये दुआ भी करती हूँ कि अल्लाह ये मुश्किल तरीन वक्त से हमें जल्द से जल्द निकाले। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे असातिज़ा किराम, उम्मीद के बखैर हों। हम सब हालात से बखूबी वाकिफ़ हैं। कोरोना की इस वबा ने सारे आलम को अपनी चपेट में ले लिया है, लेकिन इन हालात में तालीम जैसी बुनियादी ज़रूरत से हम मुँह नहीं मोड़ सकते। तालीम एक बुनियादी और मुसलसल चलते रहने वाला अमल है। लिहाजा हमारे तलबा की तालीमी सरगर्मियों की फ़िक्र करना हमारा एक अहम फ़रीज़ा है। लिहाजा इन हालात में असातिज़ा की ज़िम्मेदारी और भी बढ़ जाती है। हम असातिज़ा होने के नाते आज के इस दौर में
ان پیچیدہ حالات میں، ان مشکل حالات میں ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ کے ذریعے سے اور الگ الگ طرح کی ویڈیوز کے ذریعے سے ہم اپنے طلباء تک اپنے تعلیمی مواد کو پہنچا کر ان کی تعلیمی سرگرمیوں کو جاری رکھنے میں تعاون پیش کر سکتے ہیں، اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے طلباء کو سوشل میڈیا کے ذریعے سے، مختلف گروپس کے ذریعے سے، مختلف ویڈیوز کے ذریعے سے، یوٹیوب کے ذریعے سے، پی پی ٹیز کے ذریعے سے، الگ الگ طرح کے سرگرمیوں کے ذریعے سے طلباء کے سرپرستوں کے موبائل پر ہم جو ہے ربط قائم کر کے تعلیمی مواد ان تک فراہم کریں اور سرپرستوں کی ذہن سازی کریں کہ طلباء کو یہ مواد وہ پہنچانے میں اپنا تعاون پیش کریں۔ لہٰذا اس کے ذریعے سے ہم اپنے طلباء کی تعلیمی سرگرمیوں کو جاری رکھ سکتے ہیں اور طلباء کے فارغ اوقات کو ان تعلیمی سرگرمیوں کے ذریعے سے ہم ایک خوراک پیش کر سکتے ہیں۔ لہٰذا ضرورت ہے اس بات کی کہ اساتذہ کرام اپنے دل سے آگے آئیں، اپنی صلاحیتوں کے مطابق اپنی جو ہے کارکردگی کو پیش کرتے ہوئے طلباء کے تعلیمی میدان میں انہیں آگے مواقع فراہم کرنے کی ہم جو ہے ایک کوشش کریں۔ لہٰذا اتنا ہی کہوں گا، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم، میں خطیب احمد حسین، صدر مدرس ضلع پریشد ہائی اسکول بیبری۔ میرا عنوان ہے اردو مدارس کے معیار کو بہتر بنایا جا سکتا ہے کیا؟ یقیناً بنایا جا سکتا ہے۔ دنیا میں کوئی کام ناممکن نہیں، کوشش سے کوئی بھی کام ممکن ہم کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں اپنی سوچ بدلنی ہوگی۔ ہم اپنی ایمانداری، لگن، محنت کے ذریعے یہ کام انجام دے سکتے ہیں، اور یہ کام صرف اور صرف اساتذہ ہی کر سکتے ہیں، اور اکیلے نہیں بلکہ ٹیم ورک کے ذریعے ہم اپنے اسکول کے معیار کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اگر ہم دل میں یہ ٹھان لے کے ہمیں کوئی اچھا کام کرنا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں اس سے روک نہیں سکتی۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے کام کو ایمانداری، لگن کے ساتھ کریں، اور اس میں ہمیں ضرور کامیابی حاصل ہوگی۔ اور آخر میں داغ دہلوی کا وہ شعر کہنا چاہتا ہوں، اردو ہے جس کا نام ہم جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دور ہماری زبان۔ السلام علیکم، میں شیخ شاگرد احمد عبدالغفور، معاون معلم گلشن اطفال پرائمری اسکول عثمان آباد۔ عزیز ساتھیوں، ہم سب جانتے ہیں کہ کورونا وائرس نامی وبائی بیماری کے چلتے گزشتہ تعلیمی سال میں طلباء کے سالانہ امتحان نہیں ہو سکے۔ طلباء کو اگلی جماعتوں میں پروموٹ کیا گیا۔ کیا یہ پروسیس سے ہم مطمئن ہیں؟ نہیں۔ حکومت مہاراشٹر، محکمہ تعلیمات اور MSCRT پونا کے جانب سے طلباء کے لیے آن لائن تعلیم کا نظریہ سامنے رکھتے ہوئے تقریباً آج کے تاریخ میں 88 تعلیمی کڑیاں واٹس ایپ کے ذریعے ہر معلم تک پہنچانے کا کام محکمہ تعلیم پونا کی جانب سے روزانہ جاری و ساری ہے۔ ایسے میں ہم اساتذہ کی ذمہ داری کیا ہے، اس کا احساس ہمیں ہونا بہت ضروری ہے۔ ہم جس اسکول میں اپنے فرائض انجام دیتے ہیں، ان طلباء کے لیے ہم نے آج تک کیا کیا؟ ہم ان سے کتنی مرتبہ روبرو ہوئے، اس پر ہمیں غور کرنا ہوگا۔ دیہات ہو یا پھر شہر، ہمیں چاہیے کہ بذات خود ہم ان طلباء اور والدین سے ملیں۔ نیا تعلیمی سال کا آغاز ہو چکا ہے، لیکن آج بھی مدارس بند اور تعلیم جاری ہے۔ نئی کتابیں دے کر انہیں گھر میں رہ کر پڑھائی کس طرح کرنا ہے، اس کی رہنمائی کریں۔ والدین کا واٹس ایپ گروپ بنائیں۔ کم از کم ایک ہفتے میں 3 مرتبہ بچوں کے گھر پر وزٹ کریں۔ آپ نے جو کام انہیں کتاب کے ذریعے کرنے کو کہا تھا، وہ بچوں نے کیے یا نہیں، اس کا جائزہ لینا چاہیے، یا کیا ہوا کام واٹس ایپ پر منگوا کر جانچ کر کے طلباء کی حوصلہ افزائی کریں۔ بہت سے تعلیمی ویڈیوز واٹس ایپ کے ذریعے آ رہے ہیں، لیکن تمام بچوں کے پاس اینڈرائیڈ موبائل نہ ہونے سے یا نیٹ نہ ہونے سے وہ محروم ہیں۔ اگر کسی کے پاس اینڈرائیڈ موبائل ہے بھی تو ویڈیو کے ذریعے کیا پڑھایا جا رہا ہے وہ سمجھ نہیں پاتے۔ ایسی صورت میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم ڈائریکٹ طلباء سے ربط کریں، تاکہ طلباء اور والدین کو یہ احساس ہوگا کہ ہمارے استاد کتنے فکر مند ہیں۔
अगर हम ये काम नहीं कर सके तो फिर समाज हम पर उंगली उठाएगा और न जाने क्या क्या अनाप शनाप बातें करेगा। इसलिए अपनी जिम्मेदारी को समझकर काम करें। कुल मिलाकर ये बात सामने आती है कि हमारी लगन, मेहनत, तड़प और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फजल हो तो कुछ भी मुमकिन हो सकता है और हमारे उर्दू स्कूलों को 4 चांद लग सकते हैं। नाज़रीन हज़रात से गुजारिश है कि ये वीडियो आपको कैसी लगी और साथ ही अगले सवालात किन उन्वानात पर होना चाहिए ये बात ख़ास तौर से कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिए। अल्लाह हाफिज़। शेख साजिद अहमद, उस्मानाबाद।